बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं उस्मा चौधरी। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। मौसम की खबरों के लिए मैं आपका साथ दूंगा कासिम अली। बुलेटिन में सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। एक और आलमी कॉन्फ्रेंस, पाकिस्तान मेजबानी के लिए तैयार। मुसलमान माशरों में लड़कियों की तालीम, चैलेंजेस और मौके के मौजू पर कॉन्फ्रेंस 11 और 12 जनवरी को इस्लामाबाद में हो रही है। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ इफ्तिताही सेशन से कलीदी खिताब करेंगे। 47 मुल्कों से वज़रा समेत मुख्तलिफ इदारों के सरबराह शिरकत करेंगे। नाश्ता इस्लामाबाद में, लंच पेरिस में। बाकमाल लोग, लाजवाब सर्विस। PIA। यूरोप के लिए 4.5 साल बाद परवाजों की बहाली। पहली फ्लाइट कल इस्लामाबाद से पेरिस रवाना होगी। मुसाफिरों की सहूलत के लिए परवाजों का शेड्यूल इंतहाई पुरकशिश। परवाज इस्लामाबाद से दिन 12:10 पर उड़ान भरेगी। इब्तदाई मरहले में जुमे और इतवार को 2 परवाजें चलाई जाएंगी। ख्वाब बने हकीकत, खुशहाली का पहिया रवां, नारों की बजाय अमली इकदामात। नवाज शरीफ को हटाकर तरक्की का जो सफर रोका गया, अनथक मेहनत से इसे दोबारा शुरू कर दिया है। आज मुल्क के दिवालिया होने की नहीं, माशी इस्तेहकाम और तरक्की की खबरें आ रही हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ का लाइफ स्टॉक कार्ड के इजरा की तकरीब से खिताब। पंजाब हुकूमत का एक और इनकलाबी मंसूबा। वज़ीर आला लाइफ स्टॉक कार्ड का इजरा। मवेशी पालने के लिए 11 अरब रुपए बिला सूद तकसीम किए जाएंगे। 80,000 से ज्यादा मवेशी पाल मुस्तफीद होंगे। वज़ीर आला मरियम नवाज ने पाकपतन में मंसूबे के तहत कार्ड तकसीम किए। 5 जानवरों के लिए 1,35,000 और 10 जानवरों के लिए 2,70,000 रुपए कर्ज दिया जाएगा। सड़कें बहाल, पंजाब खुशहाल। वज़ीर आला मरियम नवाज का पाकपतन में सड़कों के 3 बड़े मंसूबों का इफ्तिताह। 8 अरब से जायद लागत आएगी। लाखों शहरी मुस्तफीद होंगे। पाकपतन में सड़कों के अतराफ हजारों शहरी उमड़ आए। मरियम नवाज का वालेहाना इस्तकबाल, जगह जगह फूल निछावर। सड़कों की तामीर व बहाली से आवाम को आसानी, माशी सरगर्मियां तेज होंगी। मरियम नवाज। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और सूडान के वज़ीर ख़ारजा का टेलीफोनिक राबता। तारीखी और बिरादराना ताल्लुकात के फ़रोग़ का इयादा। 2 तरफ़ा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इजहार। इसहाक डार का सूडान में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की हिमायत की यकीन दहानी। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की कराची में मुलाकात। बलूचिस्तान और सिंध से पार्टी रहनुमाओं का बिलावल भुट्टो जरदारी से मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल। मेयर कराची मुर्तजा वहाब, वजीर बल्दियात सईद गनी, अरकान पार्लिमान शाजिया मरी और नवीद कमर की भी पार्टी चेयरमैन से मुलाकात। टेलीकॉम सेक्टर तरक्की की राह पर। पाकिस्तान ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में 39 दर्जे ऊपर आ गया। आमदन 955 अरब रुपए तक पहुंच गई। दुनिया के सबसे बड़े 45,000 किलोमीटर तवील ज़ेरे समंदर नेटवर्क अफ्रीका 2 केबल प्रोजेक्ट का आगाज। 33 मुल्कों में 46 स्टेशन मुंसलिक होंगे। सेलुलर खिदमात 91%, जबकि 4G खिदमात 81% आबादी को दस्तयाब। चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए इस्लामी मुल्कों में ताउन नागुज़ीर। नौजवान माशरे में बेहतरी लाने का जरिया। ख़वातीन की तालीम के बगैर कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ख़वातीन की तालीम के हवाले से आलमी कॉन्फ्रेंस संगमील साबित होगी। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस।
سستی توانائی کا حصول ترجیح، بجلی کی پیداوار اور ترسیلی نظام کی بہتری کے لیے کوشاں، توانائی نظام میں بنیادی تبدیلی زیر غور، آئی پی پیز معاہدوں پر نظر ثانی کر کے 1000 ارب روپے کی بچت کی گئی، کوئلے سے بجلی کی پیداواری صلاحیت کو بہتر کیا جا سکتا ہے، وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری کا بین الاقوامی ہائیڈرو پاور کانفرنس سے خطاب۔ علی امین گنڈا پور نے احتجاج کا درست طریقہ اپنا ہی لیا، مہذب معاشروں میں احتجاج پرامن ہی ہوتا ہے، زندگی مفلوج نہیں ہوتی، 10 ماہ میں پہلی مرتبہ احتجاج کا درست انداز اپنانا قابل تحسین ہے، کاش 26 نومبر اور 9 مئی کو بھی جلاؤ گھیراؤ کے بجائے ایسے ہی احتجاج کر لیتے، قوم جانتی ہے کہ انتشار، فساد، جلاؤ گھیراؤ آپ کا وتیرہ ہے۔ وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کے بیان پر تبصرہ۔ لکی مروت میں فتنہ الخوارج کی گھناؤنی کارروائی، دہشت گردوں نے 17 سویلین ورکرز کو بھتے کے لیے اغوا کر لیا، مقامی ٹھیکیدار کی گاڑی جلا دی۔ سیکیورٹی فورسز کی کامیاب کارروائی، 8 ورکرز بحفاظت بازیاب، دیگر مغویوں کی بازیابی کے لیے آپریشن جاری۔ بہیمانہ اقدام کے مرتکب عناصر کیفر کردار تک پہنچیں گے۔ 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کیس، شاہ محمود قریشی اور یاسمین راشد سمیت دیگر ملزمان پر فرد جرم عائد، ملزمان کا صحت جرم سے انکار، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور کے جج منظر علی گل نے سماعت کی، سماعت کوٹ لکھپت جیل میں ہوئی۔ آڈیو لیکس کیس، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور کے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری۔ علی امین گنڈا پور اور ان کے وکیل پیش نہ ہوئے، شریک ملزم اسد فاروق کے وارنٹ گرفتاری منسوخ۔ اسلام آباد کی ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت نے سماعت 25 جنوری تک ملتوی کر دی۔ سکھ رہنما گرپت ونت سنگھ پنو کا وزیر اعظم محمد شہباز شریف کو خط، سیکیورٹی کونسل کا غیر مستقل رکن منتخب ہونے پر مبارکباد، کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کے لیے عزم کی تعریف، سکھوں کے حق کے خود ارادیت کے لیے جدوجہد کی حمایت کی اپیل، پاکستان سلامتی کونسل میں اہم قراردادوں کی منظوری کے لیے کردار ادا کر سکتا ہے، جنرل کونسل سکھز فار جسٹس۔ حج درخواستیں جمع کروانے سے محروم رہ جانے والے عازمین کے لیے خوشخبری، سرکاری حج اسکیم کے تحت 5000 کے کوٹے پر درخواستیں طلب، پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر 10 جنوری سے درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ غزہ پر اسرائیلی جارحیت جاری، گزشتہ 24 گھنٹے میں مزید 70 فلسطینی شہید، 104 زخمی، مغربی کنارے میں قابض فوج اور فلسطینی جنگجوؤں کے درمیان جھڑپیں، شمالی غزہ میں ایک حملے میں 3 اسرائیلی فوجی ہلاک، غزہ کے 3 ہسپتالوں کو ایندھن کی شدید کمی کا سامنا، قیمتی انسانی جانیں ضائع ہونے کا خدشہ۔ نئی دلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل میں قید حریت رہنماؤں کی حالت ابتر، بنیادی حقوق سے محروم، مودی حکومت کا اوچھے ہتھ کنڈوں کا بے دریغ استعمال، بدترین سیاسی انتقام، کل جماعتی حریت کانفرنس کا بے گناہ کشمیریوں کی غیر قانونی نظر بندی پر سخت تشویش کا اظہار۔ لاس اینجلس راکھ بن گیا، تاریخ کی بدترین آگ سب کچھ کھا گئی، 2000 سے زائد عمارتیں خاکستر، 5 افراد ہلاک، سینکڑوں زخمی، لاکھوں افراد کا انخلا، علاقے میں ایمرجنسی نافذ، صدر بائیڈن نے اٹلی کا دورہ منسوخ کر دیا، تیز ہوائوں کے باعث آگ پر قابو پانے میں دشواری کا سامنا۔ آئی سی سی کا نیشنل اسٹیڈیم کراچی کا دورہ، چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے انتظامات کا جائزہ، پی سی بی حکام کی بریفنگ، اپ گریڈیشن کا کام 25 جنوری تک مکمل ہو جائے گا، پاکستان کی میزبانی میں چیمپئنز ٹرافی 19 فروری سے شروع ہوگی۔
पाकिस्तान सार्क स्नूकर चैंपियनशिप के फाइनल में कोलंबो में जारी तीसरी सार्क स्नूकर चैंपियनशिप मोहम्मद आसिफ फाइनल खेलेंगे। सेमीफाइनल में हम वतन नसीम अख्तर के खिलाफ 4-2 से कामयाबी हासिल की। स्क्वॉश के चमकते सितारों की वतन वापसी। महानूर अली और सहरिश अली का पेशावर आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल। महानूर अली यूएस जूनियर ओपन की अंडर 13 कैटेगरी की फातेह, स्कॉटिश जूनियर ओपन का टाइटल भी जीता। सहरिश अली ने स्कॉटिश जूनियर ओपन में कांसी का तमगा जीता। और जद्दा में स्पेनिश सुपर कप फुटबॉल बार्सिलोना फाइनल में। सेमीफाइनल में एथलेटिक क्लब को 2-0 से शिकस्त। फातेह टीम की जानिब से गावी और लामेन यमाल ने गोल किए। हेडलाइंस के बाद बढ़ेंगे इन्हीं खबरों की डिटेल्स की जानिब। सबसे पहले कुछ बात होगी पाकिस्तान की मेजबानी में होने वाली आलमी कॉन्फ्रेंस की। मुस्लिम माशरों में लड़कियों की तालीम से मुतालिक आलमी कॉन्फ्रेंस 11 और 12 जनवरी को इस्लामाबाद में हो रही है। कॉन्फ्रेंस का मकसद लड़कियों की तालीम के सिलसिले में दरपेश चैलेंजेस से निमटना और मौके से फ़ायदा उठाना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इफ्तिताही सेशन से कलीदी खिताब करेंगे। कॉन्फ्रेंस की मेज़बानी के लिए वफाकी दारुल हुकूमत में तैयारियां भरपूर अंदाज में जारी हैं। पाकिस्तान की मेज़बानी में मुसलमान मुआशरों में लड़कियों की तालीम के हवाले से आलमी कॉन्फ्रेंस इस बात की गमाज़ है कि बैनुल अक़वामी शराकतदारी में तालीम के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तान अहसन अंदाज में किरदार अदा कर रहा है। 47 ममालिक से आला सतह के वफूद की आमद पाकिस्तान पर दुनिया के एतमाद का इजहार है। माहिरीन तालीम ने भी बच्चियों की तालीम को फ़रोग़ देने के लिए रवां हफ्ते होने वाली कॉन्फ्रेंस को खुश आइंद करार दिया है। और अब खबर कौमी परचम बरदार एयरलाइन PIA से मुताल्लिक। तकरीबन 4 साल बंदिश के बाद PIA की फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस के लिए मुसाफिर बरदार परवाजें दोबारा शुरू होने जा रही हैं और कल सुबह पहली परवाज 300 से जायद मुसाफिरों को लेकर पेरिस रवाना होगी। इसी हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं अरसलान असद। PIA एक अजीम माजी के हामिल पाकिस्तान की कौमी एयरलाइन, जिसके तैयारे दुनिया भर में सब्ज हिलाली परचम के साथ पाकिस्तान की पहचान है। 4 साल कबल तब्दीली की दावेदार PTI हुकूमत के एक वफाकी वजीर की गैर संजीदा और हक़ाइक़ के बरअक्स तकरीर के बायस यूरोपीय ममालिक समेत दुनिया भर में PIA की परवाजें बंद कर दी गई थी, जिसकी इदारे और मुल्क को भारी कीमत अदा करनी पड़ी। PTI हुकूमत तो चली गई, तहम दुनिया भर में PIA की परवाजों की बहाली एक बड़ा चैलेंज था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हुकूमत तमाम मुतलका इदारों के साथ मिलकर मुसलसल सफारती कोशिशों के नतीजे में इस बड़े चैलेंज से कामयाबी से नबर आजमा हुई। यूरोपीय यूनियन एविएशन सेफ्टी एजेंसी की जानिब से गुज़श्ता साल नवंबर में PIA की परवाजों पर पाबंदी खत्म होने और 4 साल वक्फे के बाद जुमे की सुबह 11:30 बजे इस्लामाबाद से पेरिस के लिए PIA की परवाजें दोबारा शुरू हो रही हैं। 10 जनवरी 2025 से PIA का यूरोपीय ऑपरेशन दोबारा बहाल हो रहा है। 4-4.5 साल की मेहनत के बाद पाबंदियों के खात्मा और उसके नतीजे में चलने वाली ये परवाज PIA के लिए और पूरे मुल्क के लिए एक बहुत खुशाइन बात है। इब्तदाई मरहले में हफ्तावार 2 परवाजें ऑपरेट की जाएंगी, जिनको बतदरीज बढ़ाया जाएगा। ये परवाजें जुमे और इतवार को होंगी। परवाजों को शेड्यूल मुसाफिरों की सहूलत के हिसाब से इंतहाई पुरकशिश रखा गया है। इस्लामाबाद से परवाज सुबह 11:30 बजे रवाना होगी और दोपहर 4 बजे पेरिस पहुंचेगी, जबकि पेरिस से परवाज शाम 6 बजे रवाना होगी और सुबह 5 बजे इस्लामाबाद पहुंचेगी। पाकिस्तान से पेरिस के लिए 4 साल इंतजार के बाद PIA की पहली परवाज को अवाम की जानिब से जबरदस्त रिस्पांस मिल रहा है। 10 जनवरी को रवाना होने वाली परवाज की तमाम सीटें फरोख्त हो चुकी हैं। ज़राए के मुताबिक पहली परवाज की बुकिंग से PIA को 11 करोड़ रुपए से ज्यादा रेवेन्यू हासिल होगा। यूरोपीय और बरतानवी ऑपरेशन PIA के नेटवर्क के लिए एक बहुत अहम ऑपरेशन था। हमारे पाबंदी के इतलाक से कबल हमारी रेवेन्यू का 37% हिस्सा जो था वो इन 2 सेक्टर से हमें आया करता था। आहिस्ता आहिस्ता
हमें वो अपना मार्केट शेयर दोबारा कैप्चर करना पड़ेगा और उस कैप्चर करने के लिए हम पूरी कोशिश कर रहे हैं और हम उम्मीद करते हैं कि इंशाल्लाह अगले कोई 1-1.5 महीने के अंदर हमें बरतानवी फिजाई ऑपरेशन की इजाजत भी मिल जाएगी। पेरिस की परवाज के लिए बोइंग 777 त्यारा रवाना होगा, जिसमें 323 मुसाफिरों की बैठने की गुंजाइश है। उम्मीद की जा रही है कि PIA अपने दरख्शां अहद रफ्ता को एक बार फिर ताज़ा करेगा और पाकिस्तानी परचम बरदार त्यारे एक बार फिर दुनिया भर के एयरपोर्ट्स पर नजर आएंगे। अरसलान असद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। पाकिस्तान का टेलीकॉम सेक्टर तरक्की की जानिब गामजन। PTA हुकाम की काविशों से पाकिस्तान ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स रैंकिंग में 79वें से 40वें नंबर पर आ गया। हालिया दिनों में इंटरनेट की फ्राहमी में मसाइल के बायस अफ्रीका 2 केबल मंसूबे का आगाज़ किया गया। ये मंसूबा 45,000 किलोमीटर तवील ज़ेर समंदर केबल नेटवर्क पर मुश्तमिल है, जो 33 ममालिक में 46 स्टेशंस को जोड़ता है। साल 2023 से 2024 तक पाकिस्तान की टेलीकॉम की आमदनी 955 अरब रुपए तक पहुंच गई। टेलीकॉम की सेलुलर खिदमात पाकिस्तान की 91% आबादी को दस्तयाब हैं। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा है कि 10 माह की कलील मुद्दत में पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामजन कर दिया है। डोलती हुई मुल्की मईशत अब संभलने लगी है। पाकपतन में लाइव स्टॉक कार्ड तकसीम करने की तकरीब से खिताब के दौरान उनका कहना था कि मुखालिफिन साजिशों में मसरूफ है, जबकि हुकूमत का नस्बुल ऐन अवाम की फलाह बहबूद है। इसी हवाले से मजीद बता रहे हैं मोहम्मद सुफियान अपनी इस रिपोर्ट में। पाकपतन में लाइव स्टॉक कार्ड तकसीम करने की तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ की रहनुमाई में वफाक और पंजाब तरक्की की मनाजिल तय कर रहे हैं। अवाम को पंजाब हुकूमत के मंसूबों का समर मिलना शुरू हो गया है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत ने अवाम को महंगाई, बेरोजगारी और मुआशी बहरान के सिवा कुछ नहीं दिया। पिछली हुकूमत ने 4 साल क्या किया? ये पैसा जो आज पंजाब में आपका पैसा है, लेकिन आप पे खर्च हो रहा है, नजर आ रहा है कि खर्च हो रहा है, दुनिया देख रही है कि खर्च हो रहा है। ये पैसा पिछली हुकूमतों के पास भी था पंजाब में, वो पैसा किधर गया? कोई एक नया हस्पताल नहीं बनाया, कोई एक नया स्कूल नहीं बनाया, कोई एक नई कॉलेज नहीं बनाया। और अब आप देखिए सरगोदा में मैं कल गई हूँ, नवाज शरीफ कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल जो है, जो हमने अल्लाह के फजल से आके शुरू किया, अभी चंद माह पहले वो तैयार हो गया माशाल्लाह। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि लाइव स्टॉक कार्ड से दूध और गोश्त की जरूरियात पूरी होंगी। सूबा पंजाब गोश्त की बरामदात के लिए अपना भरपूर हिस्सा डालेगा। उन्होंने कहा कि वक्त आ गया है कि पंजाब का हर शहरी मईशत की मजबूती के लिए अपना हिस्सा डाले। पाकिस्तान में अच्छी खबरें आने लगी हैं, मईशत जो डोल रही थी वो संभलने लगी है। 10 माह भी अभी मुकम्मल नहीं हुए शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को, नवाज शरीफ साहब की हुकूमत को, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत को, कि अल्लाह ताला का इतना फजल है कि आज क्या खबर आ रही है कि स्टॉक मार्केट ने पूरे 76 साल का रिकॉर्ड तोड़ दिया। तकरीब से वजीर ज़राअत आशिक किरमानी ने भी खिताब किया। इस मौके पर वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ ने किसानों में लाइव स्टॉक कार्ड तकसीम किए। कार्ड से किसान माल मवेशी की खरीदारी के लिए कर्ज हासिल कर सकेंगे। मोहम्मद सुफियान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने पाकपतन में रोड प्रोजेक्ट्स का इफ्तिताह किया। 8 अरब से ज़ायद लागत से बनने वाली 3 बड़ी सड़कों से लाखों शहरी मुस्तफीद होंगे। वज़ीर आला पंजाब ने 20 फुट चौड़ी पाकपतन कमीर रोड, जबकि पाकपतन ता मरला चौक और साहिवाल ता पाकपतन रोड का भी इफ्तिताह किया। साहिवाल पाकपतन रोड बनने से मोटरवे M3 तक रसाई आसान हो जाएगी। वज़ीर आला ने कहा कि रोड्स की तामीर व बहाली से न सिर्फ आवाम को आमद व रफ्त में आसानी होगी, बल्कि माशी सरगर्मियाँ भी तेज़ होंगी। इस मौके पर लोगों की बड़ी तादाद ने वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ का इस्तकबाल किया, फूलों की पत्तियां निछावर की और वज़ीर आला पंजाब के हक में नारे लगाए। वज़ीर आला ने हाथ हिलाकर लोगों के नारों का जवाब दिया। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार से जमहूरिया सूडान के वज़ीर ख़ारजा डॉक्टर अली सैफ अहमद अल शरीफ ने टेलीफोन पर राबता किया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए नायब वज़ीर आज़म ने सूडान के अवाम के साथ पाकिस्तान के तारीखी और बिरादराना ताल्लुकात का जिक्र किया और 2 तरफ़ा ताउन को मज़ीद मजबूत बनाने की ख्वाहिश का इज़हार किया। इसहाक डार ने सूडान में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान की हिमायत का यकीन दिलाया। वफाकी वज़ीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं कि जदीद तालीम के फ़रोग़ के लिए आलम इस्लाम को बहुत कुछ करना है। उन्होंने कहा कि ख़वातीन की तालीम के बगैर कोई भी मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ख़वातीन की तालीम के हवाले से आलमी कॉन्फ्रेंस संग मील साबित होगी। तफसील बता रहे हैं फहद जावेद। इस्लामाबाद में वफाकी वजीर तालीम खालिद मकबूल सिद्दीकी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान की आधी आबादी खवातीन पर मुश्तमिल है। खवातीन की तालीम के हवाले से पाकिस्तान में आलमी कॉन्फ्रेंस होने जा रही है। तकरीबन 47 मुल्कों के 150 मंदूबीन, जिसमें के
माहिर तालीम भी हैं, डिप्लोमेट्स भी हैं, ब्यूरोक्रेट्स भी हैं, पॉलिटिकल लोग भी हैं, उल्मा भी हैं, मशाइख भी हैं, दानिश्वर भी हैं, वो इस कॉन्फ्रेंस में शरीक होने के लिए इस्लामाबाद आ रहे हैं। खालिद मकबूल सदीकी ने कहा कि नौजवान नस्ल आला तालीम हासिल करके माशरे में बेहतरी ला सकती है। पूरी दुनिया में ये मैसेज जाना चाहिए कि हम समझते हैं तालीम हमारी मीरास है, तालीम हमारा फर्ज है। इस्लाम का ज़हूर लफ्ज इकरा के साथ ज़हूर पजीर हुआ था। एक हदीस में है कि तालीम इल्म हर मर्द और औरत पे फर्ज है और यही दीन का हुक्म है। इसको हमें पूरी दुनिया में इसको शोकेस करना है। ये लीड पाकिस्तान ने ली है अल्हम्दुलिल्लाह, और उसको लेनी भी चाहिए थी। वफाकी वजीर खालिद मकबूल सदीकी ने कहा कि सूबों के साथ मिलकर जदीद निसाब और तालीम के शोबे की बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। फाज जावेद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। तालीम मुआशरती, माशी और सकाफती तरक्की की बुनियाद होती है और ख़वातीन को मुआशरे में बाइख्तियार बनाने के लिए तालीम की अहमियत को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। इसी हवाले से रिपोर्ट करेंगी नौरीन आसिफ। पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर मुल्क में जहाँ खवातीन की बड़ी तादाद मुख्तलिफ चैलेंजेस का सामना कर रही है, वहीं तालीम को बतौर हथियार इस्तेमाल करते हुए इन मसाइल को हल किया जा सकता है। एक तालीम याफ्ता औरत न सिर्फ अपनी जिंदगी में बेहतरी ला सकती है, बल्कि वो अपने खानदान, मुआशरे और मुल्क की तरक्की में भी कलीदी किरदार अदा कर सकती है। तालीम खवातीन को अपने हकूक, फराइज और मुआशरती चैलेंजेस से निमटने का शऊर फराहम करती है, जिससे वो अपने मसाइल को बेहतर अंदाज में समझकर हल कर सकती हैं। औरत की इंडिपेंडेंस जुड़ी हुई है उसकी तालीम के साथ। जब वो तालीम याफ्ता होती है तो वो खुद ब खुद सोचती है, वो इंडिपेंडेंटली सोचती भी है, वो अपने मसाइल का हल खुद तलाश करने की कोशिश करती है। तालीम याफ्ता खवातीन को मुआशी तौर पर खुद मुख्तार होने का मौका मिलता है, जिससे वो बेहतर रोजगार के मौके तलाश करती हैं। ये मुआशी खुद मुख्तारी उन्हें अपनी जिंदगी के फैसले खुद करने का इख्तियार देती है और सिनफी मसावात के फरोग में मददगार साबित होती है। मेरे पास एक चीज़ हो जिससे मैं आगे बढ़ सकूं, जो कि है तालीम। मतलब एक फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट भी होना है और कोई कॉन्फिडेंस के लिए कि आगे बढ़ना है। मैंने तालीम तो हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, शऊर पैदा करती है, अच्छे बुरे का बताती है कि क्या चीज़ सही है, क्या चीज़ गलत है। आगे इंटरेस्ट है कि मैं इसी फील्ड में आगे अपना फ्यूचर बनाऊं और क्या कहते हैं अपने बाबा को सपोर्ट करूं, अपनी फैमिली को सपोर्ट करूं। सिंध में बच्चियों की तालीम के फरोग के लिए मुख्तलिफ मंसूबों पर काम किया जा रहा है, ताहम वालिदैन को भी इस ज़िम्न में अपना किरदार अदा करना होगा। पाकिस्तान की तरक्की का दारोमदार सिर्फ मर्दों की तालीम पर नहीं, खवातीन की तालीम पर भी है। जब खवातीन तालीम याफ्ता होंगी तो मुल्क की तरक्की का सफ़र तेज़ी से तय हो पाएगा। नौरीन आसिफ, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। वफाकी वज़ीर तवानाई उवैस अहमद खान लगारी ने कहा है कि सस्ती तवानाई का हुसूल तरजीह है। इस्लामाबाद में चौथी हाइड्रो पावर कॉन्फ्रेंस 2025 से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि बिजली की पैदावार के साथ तरसील के निज़ाम को बेहतर बना रहे हैं। वज़ीर तवानाई ने कहा कि पैदावार के साथ साथ पानी को महफूज करने और सैलाब की रोकथाम के लिए भी मनसूबाबंदी की जा रही है। बड़ी क्लैरिटी है, हम उन 17,000 out of 17,000 committed plants, the ones that have not completed their financial close, do not come as least cost plants. We are not going to accept them. इस वजीर आजम पाकिस्तान की हुकूमत ने 1,100 अरब रुपया IPPs के कॉन्ट्रैक्ट्स को रिव्यू करके बचा चुके हैं। गिलगित बल्तिस्तान में बिजली के बहरान के हल के लिए मुशीर सियासी उमूर राना सनाउल्लाह की ज़ेर सदारत अहम इजलास इस्लामाबाद में हुआ। इजलास में गवर्नर गिलगित बल्तिस्तान सैयद मेहदी शाह, वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर खान और दीगर आला हुकाम ने शिरकत की। राना सनाउल्लाह ने कहा कि वज़ीर आज़म की खुसूसी हिदायत पर गिलगित बल्तिस्तान में लोड शेडिंग के हल के लिए इजलास बुलाया गया है। शदीद सर्दी में इलाके के लोगों को बिजली की फ्राहमी अशद ज़रूरी है। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत की तर्ज पर गिलगित बल्तिस्तान हुकूमत अपने अखराजात में कमी लाएगी। राना सनाउल्लाह ने यह भी कहा कि GB काउंसिल के इजलास में गिलगित बल्तिस्तान के फंड्स को रिलीज किया जाएगा। उन्होंने कहा कि डीजल जनरेटर्स के लिए दरकार बाकी मानदा फंड्स वफाकी हुकूमत GB के मुख्तस शुदा बजट से मुहैया करेगी। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान गुलबर खान ने इजलास को बताया कि सर्दियों में पानी की कमी की वजह से बिजली का शॉर्टफॉल खतरनाक हद तक बढ़ गया है। जनवरी से मार्च तक गिलगित बल्तिस्तान के मुतासरा इलाकों को डीजल जनरेटर्स के जरिए बिजली की सप्लाई नागुज़ीर है।
और चित्राल में हाइड्रो पावर स्टेशन मंसूबे की मरम्मत और तोसी के लिए बोली की तकरीब वापडा हाउस लाहौर में हुई। इसके तहत मंसूबे की पैदावारी सलाहियत को 1 मेगावाट से बढ़ाकर 5 मेगावाट किया जाएगा। बोली के अमल में पाकिस्तान, चीन और यूरोप की एक कंपनी ने हिस्सा लिया। शेंताई जिन लिन अल-फजर इंटरनेशनल वेंचर ने 5 अरब 95 करोड़ की बोली जमा कराई है। वापडा कंसल्टेंट्स के जरिए बोली का जायजा लेगी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी से पार्टी के मुख्तलिफ रहनुमाओं ने बिलावल हाउस कराची में मुलाकात की और मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया। मुलाकात करने वालों में पीपीपी बलूचिस्तान के सीनियर रहनुमा इकबाल शाह, रुकने कौमी असम्बली मीर शबीर खान बजारानी, रुकने सिंध असम्बली इमदाद पताफी, मेयर कराची मुर्तजा वहाब, सिंध के वज़ीर बल्दियात सईद गनी, पीपी बलूचिस्तान के साबिक मीडिया कोऑर्डिनेटर हयात खान अचकजई और अरकान पार्लिमान शाजिया मरी, नवीद कमर, तारिक शाह जामोट और बैरिस्टर जमीर खमरो शामिल थे। विफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात अताउल्लाह तारड़ का बयान शामिल करते हैं, जिनका कहना है कि मुहज़्ज़िब मुआशरों में एहतजाज पुरअमन ही होता है और जिंदगी मफलूज नहीं होती। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर के बयान पर तबसरा करते हुए विफाकी वजीर ने कहा कि अली अमीन गंडापुर ने दुरुस्त एहतजाज का तरीका अपना ही लिया। वज़ीर आला की जानिब से 10 माह में पहली मरतबा एहतजाज का दुरुस्त अंदाज अपनाना काबिल तहसीन है। अताउल्लाह तारड़ ने कहा कि काश वो 26 नवंबर और 9 मई को भी चढ़ाई और जलाओ गिराओ की बजाय ऐसे ही ऊ करके एहतजाज कर लेते। उन्होंने कहा कि कौम जानती है कि इंतशार, फसाद, जलाओ घराओ आपका वतीरा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने हफीजुल्लाह न्याजी की वज़ीर आला मरियम नवाज पर तनकीद को बेबुनियाद करार देते हुए कहा है कि हसन न्याजी का मामू हमेशा से तशद्दुद, दहशतगर्दी और फसाद को फ़रोग़ देता रहा है। उन्होंने कहा कि हफीजुल्लाह न्याजी का बेटा हसन न्याजी अपने मामू पर चला गया है। अज़मा बुखारी ने हसन न्याजी की 9 मई की वीडियो भी शेयर की। इंसदादे दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने थाना शादमान जलाओ घिराओ के मुकदमे में गिरफ्तार शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी समेत दीगर मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी है। इंसदादे दहशतगर्दी अदालत के जज मंजर अली गुल ने कोट लखपत जेल में 9 मई केसेस की समाअत की। दौरान समाअत शाह महमूद कुरैशी, डॉक्टर यास्मीन राशिद, मियां महमूदुर रशीद, उमर सरफराज चीमा समेत दीगर को अदालत के रूबरू पेश किया गया, जबकि जमानत पर रिहा मुल्जिमान भी अदालत में पेश हुए। अदालत ने मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद कर दी। मुल्जिमान ने सेहत जुर्म से इनकार किया। अदालत ने आइंदा समाअत पर गवाहों को तलब करते हुए कार्रवाई 16 जनवरी तक मुलतवी कर दी है। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत ने ऑडियो लीक्स केस में वज़ीर आला केपी के अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले जमानत वारंट गिरफ्तारी बरकरार रखते हुए समाअत 25 जनवरी तक मुलतवी कर दी। दौरान समाअत अली अमीन गंडापुर और उनके वकील अदालत में पेश ना हुए। शरीक मुल्जिम असद फारूक अदालत में पेश हुए, जिस पर अदालत ने उनके वारंट गिरफ्तारी मनसूख कर दिए। केस की समाअत एडिशनल सेशन जज अब्दुल गफूर काकड़ ने की। पीटीआई रहनुमाओं के खिलाफ दफा 144 के खिलाफ वर्जी के केस में अदालत ने शुएब शाहीन, अली बुखारी, आमिर मुगल, अयास अमीर, खालिद खुर्शीद, इलियास मेहरबान और मलिक तैमूर के वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। समाअत सीनियर सिविल जज मोहम्मद अब्बास शाह ने की। दौरान समाअत कोई भी मुल्जिम अदालत में पेश ना हुआ। अदालत ने तमाम गैर हाजिर मुल्जिमान के वारंट गिरफ्तारी जारी करते हुए समाअत 10 मार्च तक मुलतवी कर दी। जिला लकी मरवत के इलाके कबल खेल में फितनाउल खवारिज के दहशतगर्दों ने 17 सिविलियन वर्कर्स को भत्ताखोरी के लिए अगवा कर लिया। ज़राए के मुताबिक अगवा होने वाले सिविलियन वर्कर्स निहत्ते थे। दहशतगर्दों ने सिविलियन वर्कर्स को अगवा करने के बाद मकामी ठेकेदार की गाड़ी को भी आग लगा दी। फितना अल खारिज की पाकिस्तान और अवाम दुश्मन। इन बहिमाना कार्रवाइयों का दीन और इस्लामी अकदार से कोई ताल्लुक नहीं। सिक्योरिटी फोर्सेस और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने अब तक 8 मगवी वर्कर्स को बाहिफाजत बाजियाब करवा लिया है। बाकी वर्कर्स को बाजियाब करवाने के लिए ऑपरेशन जारी है। एक और अहम खबर यहाँ पर आपको देते हैं कि पाकिस्तान और कोरिया ने मुआशी ताउन को मजीद मजबूत बनाने के लिए मुआशी शराकतदारी मुआहदे के मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज कर दिया है। ये ऐलान वफाकी वज़ीर तजारत जाम कमाल खान और कोरिया के वज़ीर तजारत इंग क्यू चियोंग के दरमियान सियोल में एक तकरीब के दौरान मुश्तरका एलामिये पर दस्तखत के बाद किया गया। ये मुआहिदा दोनों ममालिक के दरमियान अशिया और खिदमात की तजारत, माशी ताउन और सप्लाई चेन को पायदारी को फ़रोग़ देगा। कोरिया के वज़ीर तजारत ने इसे कोरिया के लिए एक अहम शराकतदार करार दिया। फर्टिलाइजर रिव्यू कमेटी का इजलास वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन की सदारत में हुआ है।
اعلامیہ کے مطابق تمام کھاد کے پیداواری پلانٹس مؤثر طریقے سے کام کر رہے ہیں۔ اس سال سپلائی کی کمی نہیں ہوگی۔ رانا تنویر حسین نے کہا کہ 3-4 سال بعد کسانوں کے لیے قیمتوں کا مستحکم ہونا خوش آئند ہے۔ وفاقی وزیر نے پار ڈویژن اور فرٹیلائزر کمیٹی کے تعاون پر اطمینان کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ کھاد کی ذخیرہ اندوزی اور ناجائز منافع خوری کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی اور ترقی احسن اقبال نے انڈونیشیا کے صدر کے متوقع دورہ پاکستان سے متعلق اجلاس کی صدارت کی، جس میں تجارت، تعلیم، صحت، IT اور سیاحت میں تعاون بڑھانے کے حوالے سے جائزہ لیا گیا۔ وفاقی وزیر نے پاکستانی مصنوعات کو انڈونیشیا میں متعارف کرانے اور طلباء کے لیے اسکالرشپس کی تجاویز پیش کی۔ احسن اقبال نے انڈونیشیا کے ثقافتی تنوع کی تعریف کرتے ہوئے تمام منصوبوں کو جلد حتمی شکل دینے کی ہدایت کی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ANF ہیڈ کوارٹرز راولپنڈی کا دورہ کیا۔ DG ANF جنرل عبد المعید نے وزیر داخلہ کو 2024 میں انسداد منشیات کارروائیوں اور کامیابیوں کے بارے میں بریفنگ دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے منشیات کی سمگلنگ کے خلاف ANF کی کاوشوں، بالخصوص طلباء اور نوجوان نسل کو منشیات فروخت کرنے والے عناصر کے خلاف جاری مہم کو سراہا۔ وزیر داخلہ نے DG ANF کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہر ممکن تعاون کا یقین دلایا۔ اور وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے الوداعی ملاقات کی۔ وزیر داخلہ نے امریکی سفیر کی پاکستان میں خدمات کو سراہا اور کہا کہ ان کی کوششوں سے دونوں ممالک کے تعلقات کو فروغ ملا ہے۔ امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم نے پاکستان میں حالیہ دہشت گردی کے واقعات کی مذمت کی اور کہا کہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے عالمی برادری کو مل کر کام کرنا ہوگا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ پاکستان کسی بھی غیر قانونی غیر ملکی کو اپنے ملک میں رہنے کی اجازت نہیں دے گا۔ وفاقی وزیر بحری امور قیصر احمد شیخ نے محصولات کا ہدف حاصل کرنے اور قومی خوشحالی میں کردار ادا کرنے میں پورٹ قاسم اتھارٹی کے کردار کو سراہا ہے۔ پورٹ قاسم اتھارٹی کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر کا کہنا تھا کہ پاکستان وسطی ایشیائی ممالک کے لیے راہداری ثابت ہو سکتا ہے۔ قیصر احمد شیخ کا کہنا تھا کہ کنٹینرز کی زیادہ گنجائش کے باوجود پاکستان کی کنٹینر ہینڈلنگ کا ہدف بہت کم ہے، جس کے لیے بلوچستان میں بھی بندرگاہوں کو متحرک کرنے کی ضرورت ہے۔ وزارت بحری امور نے رواں سال 100 ارب روپے منافع کا ہدف مقرر کیا ہے۔ ترجمان بحری امور کے مطابق 2024 میں وزارت بحری امور نے 90 ارب روپے منافع کمایا۔ معاہدوں پر دستخط اور بین الاقوامی اداروں کے تعاون سے کارکردگی بہتر رہی۔ کراچی پورٹ ٹرسٹ کی عالمی رینکنگ 84 سے 61 ہوئی۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ رواں ماہ نئی میری ٹائم پالیسی لا رہے ہیں۔ UAE کی کمپنی ابوظبی پورٹس آئندہ 3 سال میں $33 کروڑ کی سرمایہ کاری کرے گی۔ وزارت مذہبی امور نے سرکاری کوٹے پر 5000 خالی نشستوں پر حج درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ 10 جنوری سے پہلے آئیے پہلے پائیے کی بنیاد پر حج درخواستیں وصول کی جائیں گی۔ تمام نامزد بینک روزانہ کی بنیاد پر جمع درخواستوں کو پورٹل پر فوری اپلوڈ کریں گے۔ نئی درخواست گزار پہلی 2 قسطوں کی مد میں 6 لاکھ روپے یکمشت جمع کروائیں گے۔ سرکاری کوٹا مکمل ہونے پر درخواستوں کی وصولی فوری طور پر روک دی جائے گی۔ گورنر اسٹیٹ بینک جمیل احمد نے FPCCI میں تاجروں سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج اسٹیٹ بینک کی طرف سے امپورٹ پر کوئی پابندی نہیں ہے اور آج ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ $1.2 ارب سرپلس ہے۔ انہوں نے کہا کہ جنوری میں افراط زر میں کمی آئے گی۔ گورنر اسٹیٹ بینک کا کہنا تھا کہ مالی سال 2025 میں ترسیلات زر $35 ارب تک بڑھنے کا تخمینہ ہے۔ اس موقع پر وفاق ایوان ہائے صنعت و تجارت کے صدر عاطف اکرم شیخ، نائب صدر FPCCI ثاقب فیاض اور دیگر ممبران نے خطاب کیا اور اسٹیٹ بینک کی پالیسیوں اور حکومتی اقدامات کو سراہا۔ سپریم کورٹ نے سیویلینز کے فوجی عدالتوں میں ٹرائل سے متعلق انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت کے دوران کہا ہے کہ جیل میں قید سزا یافتہ افراد کوئی شکایت ہونے کی صورت میں متعلقہ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سے رجوع کر سکتے ہیں۔ جسٹس امیر الدین خان کی سربراہی میں 7 رکنی بینچ نے دوران سماعت وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث سے استفسار کیا کہ یہ امتیاز کیسے کیا جاتا ہے کہ کون سا ٹرائل فوجی عدالت میں ہوگا اور کس مقدمے کی سماعت عام عدالت میں ہوگی۔ مقدمہ فوجی عدالتوں کے وجود کا نہیں بلکہ اختیار سماعت کا ہے۔ بینچ کے رکن جسٹس جمال خان مندوخیل نے کہا کہ ملٹری کورٹ سمیت ہر عدالت کا احترام ہے، لیکن آئین میں رہتے ہوئے عدالتیں بنائی جائیں۔ کوئی کورٹ آئین سے متصادم نہیں بنائی جا سکتی۔ بینچ کے رکن جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا کہ ماضی میں بھی فوجی تنصیبات پر حملے ہوئے اور شہادتیں ہوئیں،
یہ تمام مقدمات کہاں چلائے گئے، تفصیلات فراہم کی جائیں۔ وزارت دفاع کے وکیل خواجہ حارث نے دلائل دیتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ سپریم کورٹ کی طرف سے فوجی عدالتوں کے کیس میں آرمی ایکٹ کی شیک 2D کالعدم قرار دینے سے اب کلبھوشن یادو جیسے ملک دشمن جاسوس کا کیس بھی ملٹری کورٹ میں نہیں چلایا جا سکتا۔ انٹرا کورٹ اپیلوں کی سماعت کل پھر ہوگی۔ بیلجیم میں یورپی پارلیمنٹ کے سامنے اوورسیز پاکستانیوں کی جانب سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ یورپی یونین پاک فرینڈشپ فیڈریشن یورپ کے پلیٹ فارم سے کمیونٹی کی جانب سے قومی یکجہتی کا مظاہرہ کیا گیا اور ترسیلات زر کے بائیکاٹ پروپیگنڈے کو پاکستان دشمن ایجنڈا قرار دیا۔ شرکاء نے پاکستان کی سلامتی اور استحکام کے لیے مسلح افواج کی قربانیوں کو اجاگر کیا۔ اجتماع کے دوران پاکستانی پرچم تھامے شرکاء نے مسلح افواج کے حق میں نعرے بازی کی۔ شرکاء نے سول نافرمانی اور ترسیلات زر کے بائیکاٹ کے منفی پروپیگنڈے کو مسترد کر دیا۔ ترکیہ کی جانب سے پاک ترک معارف انٹرنیشنل سکولز اینڈ کالجز کی نئی عمارت ملتان میں مکمل ہو گئی ہے، جس کا افتتاح کل ہوگا۔ اسی حوالے سے ہمیں بتا رہے ہیں دلاور حسین اپنی اس رپورٹ میں۔ ملتان میں $60 لاکھ کی سرمایہ کاری سے پاک ترک معارف سکول تعمیر کیا گیا ہے۔ یہ کیمپس ایک جدید تعلیمی ادارے کے طور پر قائم کیا گیا ہے۔ یہ منصوبہ معیاری تعلیم کے ذریعے نوجوانوں کو بااختیار بنانے، تنقیدی سوچ کو فروغ دینے اور ذمہ دار عالمی شہریوں کی تیاری کا عہد ظاہر کرتا ہے۔ کل ہونے والی افتتاحی تقریب میں ترک معارف فاؤنڈیشن کے ویژن، مشن اور کامیابیوں کو اجاگر کرنے والی ویڈیوز اور دیگر پریزنٹیشنز شامل ہوں گی۔ All over the Pakistan, we are offering many different curriculum and many different opportunities also for our students. Whenever they are they are coming to school, they are getting the exam. Megis exam, which we are calling our entry test, and we are providing them as a scholarship student also from 6 onward. ہم نے ہر طرح کا لیٹسٹ انسٹرومنٹ یہاں پہ پرووائڈ کیا ہوا ہے بچوں کے لیے۔ اس کیمپس کو ہم نے ٹیک سمارٹ کیمپس اسی لیے کہا ہے کیونکہ اس کی ساری فیسلٹیز لیٹسٹ ٹیکنالوجی پر مشتمل ہے۔ یہ بچوں کو ٹریڈیشنل وے میں نہیں ٹیچ کرتا اور امپوز نہیں کرتا کہ بچوں نے یہ پڑھنا ہے تو اسی کو ہی کرنا ہے۔ پھر اس میں ایک ہمارا انکوائری سائیکل ہوتا ہے جس کے تھرو بچے ٹیون ان کرتے ہیں وٹ ایور دے وانٹ ٹو ایکسپلور اباؤٹ، جس سے ان کی جو پرائر نالج ہوتی ہے وہ ایکٹیویٹ ہوتی ہے۔ یہ افتتاح پاک ترک معارف انٹرنیشنل کی کامیابیوں میں ایک اہم سنگ میل ہے جو تعاون، تعلیمی معیار اور دونوں برادر ممالک کے درمیان ثقافتی ہم آہنگی کی علامت ہے۔ یہ منصوبہ تعلیمی مواقع کو بدلنے اور پاکستان اور ترکی کے درمیان مضبوط تعلقات کو فروغ دینے کے لیے ترک معارف فاؤنڈیشن کے عزم کی گواہی دیتا ہے۔ طلبہ کی شخصیت سازی اور ان کی قائدانہ صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کے لیے مختلف پروگرامز کا انعقاد پاک ترک سکولز کی اولین ترجیحات میں شامل ہے۔ دلاور حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، ملتان۔ رپورٹ آپ نے دیکھی اور اب بین الاقوامی منظرنامے میں سب سے پہلے آپ کو اپڈیٹ کرتے ہیں غزہ کی صورتحال سے، جہاں اسرائیلی بربریت کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں اسرائیلی فورسز کے حملوں میں مزید 70 فلسطینی شہید جبکہ 104 زخمی ہو گئے۔ الجزیرہ کے مطابق شمالی غزہ کے علاقے جبالیہ میں ایک گھر پر اسرائیلی بمباری میں 8 فلسطینی شہید ہو گئے۔ جنوبی اور وسطی غزہ میں مختلف علاقوں پر صہیونی فورسز کے حملوں میں 6 فلسطینی شہید ہوئے۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق غزہ کے 3 ہسپتالوں نصر، الاقصی اور یورپین ہسپتالوں میں ایندھن کی شدید قلت ہے، جس کی وجہ سے علاج معالجے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ عیسائیوں کے روحانی پیشوا پوپ فرانسس نے کہا ہے کہ ہم کسی صورت بھی فلسطینیوں پر بمباری تسلیم نہیں کریں گے۔ غزہ میں بچے مسلسل مر رہے ہیں، ہسپتال تباہ کیے جا رہے ہیں۔ مغربی کنارے میں قابض فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں۔ مختلف علاقوں میں گھر گھر تلاشی کی کارروائیوں کے دوران کئی فلسطینیوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ دوسری جانب قطر میں اسرائیل اور حماس کے درمیان مذاکرات جاری ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے تصدیق کی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کے معاہدے کے بہت قریب ہیں۔ انہوں نے کہا کہ معاہدے تک پہنچنے کا کریڈٹ ان ممالک کو جاتا ہے جو حماس پر اثر و رسوخ رکھتے ہیں۔ انہوں نے اس بات پر بھی زور دیا کہ اسرائیل قیدیوں کی رہائی کے لیے بھی پرعزم ہے۔ لبنان کی پارلیمنٹ نے آرمی چیف جوزف اون کو صدر منتخب کر لیا۔ ووٹنگ کے پہلے راؤنڈ میں جوزف اون کو درکار 86 ووٹوں کی بجائے صرف 71 ووٹ پڑے، تاہم دوسرے راؤنڈ میں جوزف اون درکار ووٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ 2 سال قبل صدر مشل اون کے عہدے کی مدت اکتوبر 2022 میں ختم ہونے کے بعد صدر کا عہدہ خالی تھا۔
ووٹنگ کے پہلے راؤنڈ میں صدر کے انتخاب میں ناکامی کے بعد پارلیمان کے اسپیکر نبیہہ بیری نے سیشن 2 گھنٹے کے لیے ملتوی کر دیا تھا۔ لبنان میں عام انتخابات میں ووٹنگ کے پہلے دور میں صدارتی امیدوار کو جیتنے کے لیے 128 ارکان پر مشتمل پارلیمان سے 2/3 ووٹ درکار ہوتے ہیں، جبکہ دوسرے دور میں سادہ اکثریت سے جیت کا تعین کیا جاتا ہے۔ دوسری جانب لبنان میں عبوری وزیر اعظم نجیب میقاتی نے کہا ہے کہ صدر کے انتخاب پر خوشی ہوئی کیونکہ ملک کا صدر نہ ہونے سے ایک خلا پیدا ہو گیا تھا۔ اور اب خبر ہے شام سے، جس کے علاقے منبج میں 2 گروپوں کے درمیان لڑائی میں 37 افراد ہلاک ہو گئے۔ شام کے لیے انسانی حقوق کے ادارے کے مطابق منبج کے نواحی علاقے میں ترک حمایت یافتہ اور کرد فورسز کے درمیان شدید لڑائی ہو رہی ہے۔ ہلاک ہونے والوں میں 5 عام شہری بھی شامل ہیں۔ گزشتہ ماہ سے منبج کے دیہی علاقوں میں لڑائی میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 322 ہو چکی ہے۔ کرد انتظامیہ کے مطابق شام کی شمالی سرحد محفوظ بنانے کے لیے دیگر ممالک سے بات چیت جاری ہے۔ بیان میں کہا گیا کہ امریکی اور فرانسیسی افواج ملک کی شمالی سرحد کو محفوظ بنا سکتی ہیں۔ انتظامیہ نے ترکیہ کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنے کے لیے بھی فرانس سے مدد طلب کی ہے۔ دوسری جانب امریکی صدر جو بائیڈن کی انتظامیہ نے تحریر الشام تنظیم کو دہشت گرد تنظیموں کی فہرست میں برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ سکھوں کی تنظیم سکھس فار جسٹس کے جنرل کاؤنسلر گرپتونت سنگھ پنو کا وزیر اعظم شہباز شریف کو خط، پاکستان کو سیکیورٹی کونسل کا غیر مستقل رکن منتخب ہونے پر مبارکباد دی۔ گرپتونت سنگھ پنو نے کہا کہ پاکستان کی یہ کامیابی عالمی سیاست میں ایک اہم سنگ میل، امن، انصاف اور UN چارٹر کے اصولوں کے اس کے پختہ عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ گرپتونت سنگھ پنو نے کہا کہ پاکستان کا کشمیریوں کے حق کے خود ارادیت کے بارے میں موقف سکھوں کی خالصتان کے لیے جمہوری جدوجہد کی حمایت کے لیے ایک مثال بن سکتا ہے۔ عالمی برادری کو چاہیے کہ سکھوں کی حق کے خود ارادیت کی جدوجہد کی حمایت پر غور کرے۔ پاکستان کی قیادت سلامتی کونسل میں اہم قراردادوں کی منظوری کے لیے ممکنہ راہیں ہموار کر سکتی ہے۔ گرپتونت سنگھ پنو نے وزیر اعظم پاکستان کے نام خط میں سکھس فار جسٹس کی حمایت کا مطالبہ کیا۔ اور اب کچھ بات ہو جائے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کی، جہاں مودی حکومت نے بھارتی یوم جمہوریہ کی تقریبات میں ملازمین کی شرکت کو لازمی قرار دے دیا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق مقبوضہ علاقے میں مودی حکومت کے مسلط کردہ لیفٹیننٹ گورنر کی ماتحت انتظامیہ نے تقریبات میں تمام سرکاری ملازمین کی شرکت کو ضروری قرار دیا ہے۔ ایک حکم نامے میں تمام محکموں کے سربراہان کو اس بات کو یقینی بنانے کی ہدایت کی ہے کہ وہ اپنے ماتحت عملے سمیت یوم جمہوریہ کی تقریبات میں شرکت یقینی بنائیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارت کی جیلوں، خاص طور پر نئی دلی کی بدنام زمانہ تہاڑ جیل کی مخدوش صورتحال کا حوالہ دیتے ہوئے کہا ہے کہ حریت رہنماؤں کو بنیادی حقوق سے محروم رکھا جا رہا ہے۔ حریت ترجمان نے حریت رہنماؤں اور کارکنوں سمیت ہزاروں بے گناہ کشمیریوں کی مسلسل غیر قانونی نظر بندی پر سخت تشویش ظاہر کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مودی حکومت ان کی غیر قانونی نظر بندی کو اوچھے ہتھ کنڈوں کے ذریعے طول دے کر انہیں بدترین سیاسی انتقام کا نشانہ بنا رہی ہے۔ نیشنل کانفرنس کے سینئر رہنما اور بھارتی پارلیمنٹ کے رکن آغا روح اللہ مہدی نے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی حیثیت کی بحالی کی جدوجہد میں فیصلہ کن موقف اختیار کریں۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اس جدوجہد کی قیادت میں ناکامی کے نتیجے میں نیشنل کانفرنس پر بھارت کے مضموم ایجنڈے کا حامی ہونے کی چھاپ لگ سکتی ہے۔ یوم یکجہتی کشمیر کے حوالے سے پنجاب یونیورسٹی شعبہ کشمیریات کے زیر اہتمام خصوصی سیمینار ہوا۔ سیمینار میں طلباء و طالبات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر مقررین نے کشمیریوں کی پاکستان سے محبت پر روشنی ڈالی اور مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے عالمی برادری کو آگے بڑھ کر اپنا کردار ادا کرنے کا مطالبہ کیا۔ مقررین نے کہا کہ یہ دن کشمیریوں اور پاکستانیوں کے درمیان ایک فطری یگانگت کا آئینہ دار ہے۔ جب تک کشمیری بھارت سے آزادی حاصل نہیں کرتے، یہ جدوجہد آزادی جاری رہے گی۔ اور بھارتی فضائیہ کی نااہلی کھل کر سامنے آ گئی ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل AP سنگھ نے کہا ہے کہ تیجس طیارے کے پروجیکٹ کا آغاز 1986 میں ہوا، جبکہ پہلا طیارہ اس کے آغاز کے 17 برس بعد اڑا۔ ٹیسٹنگ کے 16 سال بعد یہ طیارہ بھارتی فضائیہ میں شامل ہوا۔ انہوں نے کہا کہ یہ نااہلی ان کی صلاحیتوں پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب تک بھارتی فضائیہ میں 40 طیارے بھی شامل نہیں ہو سکے۔ بھارتی فضائیہ نے ناکامی کے ڈر سے وقت ضائع کر دیا ہے۔ بھارت میں ریپ کلچر معاشرتی زوال کا عکاس۔ مودی کے بھارت میں ہر 16 منٹ میں ایک عورت ریپ جیسے گھناؤنے جرم کا شکار ہوتی ہے۔ حالیہ برسوں میں بھارت میں ہر سال اوسطاً 30,000 سے زیادہ ریپ کے واقعات رپورٹ ہوئے۔ بھارت میں روزانہ دلت خواتین کے ساتھ عصمت طریقے
10 واقعات کی تشویشناک تعداد رپورٹ کی جاتی ہے۔ کشمیر میں جنسی استحصال کو خواتین کے خلاف جنگی ہتھیار کے طور پر استعمال کیا گیا ہے۔ KMS کی رپورٹ کے مطابق جنوری 1989 سے اب تک بھارتی افواج کے ہاتھوں 15,000 سے زائد جنسی تشدد کے واقعات رپورٹ ہو چکے ہیں۔ ان واقعات میں 1991 کا بدنامی زمانہ کنن پوشپورا واقعہ شامل ہے، جس میں بھارتی فوج نے 150 خواتین کی عصمت دری کی۔ بھارت مقامی خواتین کے ساتھ ساتھ سیاحوں کے لیے بھی غیر محفوظ ہے۔ 2 مارچ 2024 کو ایک 28 سالہ ہسپانوی سیاح خاتون کا واقعہ بین الاقوامی میڈیا کی زینت بنا رہا، جس کو جھارکھنڈ میں اجتماعی عصمت دری کا نشانہ بنایا گیا۔ انسٹیٹیوٹ آف اسٹریٹجک اسٹڈیز اسلام آباد نے بھارت میں عام انتخابات کے حوالے سے تحقیقی رپورٹ جاری کی ہے، جس میں بھارتیہ جنتا پارٹی اور کانگریس کے سیاسی رویوں اور جیتنے والے ارکان کا تقابلی جائزہ لیا گیا ہے۔ دیکھتے ہیں چودھری مظہر کی یہ رپورٹ۔ بھارت میں گزشتہ سال ہونے والے عام انتخابات سے متعلق رپورٹ کے اجراء کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شرکا نے کہا کہ 2024 میں متعدد ملکوں میں انتخابات ہوئے، جن میں بھارت بھی شامل تھا۔ بھارت کی 2 بڑی سیاسی جماعتوں BJP اور کانگریس کی انتخابی سیاسی ڈھانچے کے حوالے سے گفتگو کرتے ہوئے مقررین نے کہا کہ بھارت کی بڑی سیاسی جماعتوں نے ووٹ بینک بڑھانے کے لیے مذہبی انتہا پسندی، دولت کا بے دریغ استعمال، قوم پرستی اور ہندتوا نظریے کو فروغ دیا اور اقلیتوں کو سیاسی طور پر الگ تھلگ کرنے کا بیانیہ اپنایا۔ بنیادی موازنہ BJP اور کانگریس کے درمیان ہے، جو کہ یہی دونوں مرکزی پارٹیاں تھیں۔ جو 240 MPs BJP کے الیکٹ ہو کے آئے، ان میں ایک بھی مسلمان نہیں ہے، ایک بھی کرسچن نہیں ہے، ایک بھی سکھ نہیں ہے، اور کانگریس کی طرف سے صرف 7 لوگ الیکٹ ہو کے آئے ہیں جو مسلمان ہیں۔ تو اگر آبادی کا تناسب بھی دیکھا جائے تو اس حوالے سے کہا یہ جاتا ہے کہ اس لوک سبھا میں 80 مسلمان ہونے چاہیے تھے۔ BJP نے تو ان عنوانات کو کافی ہائی لائٹ کیا، مسلمانوں سے نفرت، پاکستان سے نفرت، اس کو بنیاد بنا کے انہوں نے الیکشن لڑے ہیں۔ تو اس اعتبار سے انڈیا میں ابھی بھی یہ سلسلہ شاید جاری رہے گا جب تک BJP ہے۔ انسٹیٹیوٹ کے انڈیا اسٹڈی سینٹر سے منسلک ڈاکٹر خرم عباس، مہین شفیق اور اسامہ حمید کی تیار کردہ رپورٹ کے اعداد و شمار ثابت کرتے ہیں کہ بھارتیہ جنتا پارٹی پر ہندو اشرافیہ قابض ہے، جس کی وجہ سے اقلیتیں اور نچلی ذات کے لوگ اپنے بنیادی حقوق سے محروم ہیں۔ چودھری مظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی پیپلز پارٹی کے سیکریٹری جنرل اور سابق چیئرمین سینٹ سید نیر حسین بخاری کی رہائش گاہ گئے اور ان کی اہلیہ کی وفات پر اظہار افسوس کیا۔ چیئرمین سینٹ نے مرحومہ کے بلند درجات اور مغفرت کے لیے دعا کی۔ سید یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ سید نیر حسین بخاری اور ان کے خاندان کے دکھ میں شریک ہیں۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے چیئرپرسن سینیٹر روبینہ خالد کہتی ہیں کہ وفاقی حکومت نے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت مستحق خواتین کے لیے سہ ماہی قسط میں اضافہ کیا۔ پبی کے دورے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے انہوں نے کہا کہ نئے سال پر مستحق خواتین کی قسط میں اضافہ انقلابی اقدام ہے۔ روبینہ خالد نے کہا کہ مستحق گھرانوں کے افراد کو بے نظیر ہنرمند پروگرام کے ذریعے ہنر سکھائے جائیں گے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کی والدہ ساجدہ فاروق تارڑ نے لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا اور عوام کو ان کے مسائل کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ اسی حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں وقاص بھٹی۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ کی والدہ ساجدہ فاروق تارڑ نے اپنے حلقے کے مرکزی دفتر میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ انہوں نے شہریوں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے متعلقہ حکام کو ہدایت جاری کی۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ عوام کے مسائل ان کی دہلیز پر حل کرنے کے لیے حکومت پرعزم ہے۔ ساجدہ فاروق تارڑ نے عوامی مسائل کے حل کے لیے فوری ہدایات جاری کی۔ شہریوں نے ہفتہ وار کھلی کچہری کے انعقاد کو ان کے مسائل کے حل کے لیے خوش آئند قرار دیا۔ اس موقع پر کوارڈینیٹر خواتین ونگ حلقہ 127 رابعہ افضل، PSO شباز طالب، کوارڈینیٹر ڈاکٹر سعود، ڈپٹی سیکرٹری اسد ابرار، کوارڈینیٹر یوتھ ونگ حمزہ ملک اور دیگر موجود تھے۔ وقاص بھٹی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور۔ ویدر اپڈیٹ میں خوش آمدید۔
महकमे मौसमियात की रिपोर्ट के मुताबिक आइंदा 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम सर्द और खुश्क, जबकि पहाड़ी इलाकों में शदीद सर्द रहने का इम्कान है। रात और सुबह के औकात में शिमाल मशरकी पंजाब में दरमियानी से शदीद, जबकि जनूबी पंजाब और बालाई सिंध में हल्की से दरमियानी धुंध छाए रहने की तवक्को है। जनूब मशरकी पंजाब और मशरकी सिंध में चंद मकामात पर तेज हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान भी मौजूद है। आज रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जे हरारत की तफसील कुछ यूँ रही। लह -13, अस्तोर -12, कालाम स्कर्दू -9, बगरोट हुंजा -6, जबकि कलात गिलगित में -5 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मुल्क के चंद दीगर शहरों में रिकॉर्ड किए गए कम से कम दर्जे हरारत की बात करेंगे, जिसकी तफसील कुछ यूँ है। जिक्र करेंगे इस्लामाबाद का, जहां कम से कम दर्जे हरारत 1 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। लाहौर में 5, कराची 8, पेशावर 2, जबकि कोयटा में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मजीद आपको आगाह करें कि श्रीनगर में कम से कम दर्जा हरारत -4 डिग्री सेंटीग्रेड रहा। जम्मू में 7, लह -13, अनंतनाग -3, जबकि शोपियां में -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। नाज़रीन, मौसम की सूरत हाल आप जान चुके हैं, रुख करेंगे खेल की खबरों का। खेलों की खबरों में खुश आमदीद और स्पोर्ट्स बुलेटिन में बात करते हैं। इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के 6 रुकनी वफ़द ने नेशनल स्टेडियम कराची का तफसीली दौरा किया है और इसी हवाले से आपको आगाह करते चले। आईसीसी वफ़द में ब्रॉडकास्टर्स और लॉजिस्टिक के नुमाइंदे शामिल हैं। वफ़द ने चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से इंतजामात का जायजा लिया। पीसीबी हुकाम ने वफ़द को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि अपग्रेडेशन का काम 25 जनवरी तक मुकम्मल किया जाएगा। चैंपियंस ट्रॉफी 19 फरवरी से शुरू होगी। नेशनल बैंक स्टेडियम टूर्नामेंट के 3 मैचेस की मेजबानी करनी होगी। अब कुछ बात करते हैं अब्दुल सत्तार एधी हॉकी स्टेडियम कराची में कौमी खेल की रौनकें बहाल। तकनीकी और मयारी काम के बाद हॉकी स्टेडियम खूबसूरत मंजर पेश करने लगा। तामीरी काम मुकम्मल होते ही 68वें DHA कराची कौमी हॉकी चैंपियनशिप मुनक्किद की गई। चैंपियनशिप में 14 टीमों ने हिस्सा लिया। फाइनल में पाकिस्तान कस्टम्स और माड़ी पेट्रोलियम की टीमों के माबैन कांटे का मुकाबला हुआ, जिसमें पाकिस्तान कस्टम्स फातेह करार पाए। चैंपियनशिप का फाइनल देखने के लिए बड़ी तादाद में शायकीन मौजूद थे। आफ्टर अ लॉन्ग टाइम हॉकी स्टेडियम आबाद हो चुकी है, हॉकी ग्राउंड आबाद हो चुका है और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब की बड़ी काविशें हैं। चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब का बहुत बड़ा रोल है कि जिन्होंने हॉकी को सपोर्ट करने का फैसला किया और उसी के साथ कोर कमांडर कराची। पाकिस्तान के बड़े जूनियर सीनियर प्लेयर जो आगे जाके पाकिस्तान टीम का नाम रोशन करेंगे। शुक्रिया अदा करूंगा गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का। मुझे यहाँ पर आकर बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। यहाँ पर मैच और यहाँ के निज़ाम बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। बैनुल-अक़वामी जूनियर स्क्वाश मुकाबलों में मुल्क का नाम रोशन करने वाली स्क्वाश खिलाड़ी वतन वापस पहुंची तो उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। पाकिस्तान स्क्वाश फेडरेशन ने बाचा खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पेशावर पर महानूर अली और सहरिश अली का शानदार इस्तकबाल किया। महानूर अली एशिया की टॉप खिलाड़ी हैं। उन्होंने अंडर 13 कैटेगरी में US जूनियर ओपन और स्कॉटिश जूनियर ओपन का टाइटल जीता। सहरिश अली ने स्कॉटिश जूनियर ओपन में कांसी का तमगा हासिल किया। स्क्वाश के शायकीन और खिलाड़ियों की बड़ी तादाद भी इस मौके पर मौजूद थी। पाकिस्तान के मोहम्मद आसिफ तीसरी साख स्नूकर चैंपियनशिप के फाइनल में पहुंच गए हैं। कोलंबो में जारी चैंपियनशिप के सेमीफाइनल में मोहम्मद आसिफ ने हमवतन नसीम अख्तर को हराया। बेस्ट ऑफ 7 सेमीफाइनल में मोहम्मद आसिफ ने 7 और नसीम अख्तर ने 2 फ्रेम्स अपने नाम किए। क्वार्टर फाइनल में नसीम अख्तर ने भारतीय क्यूइस्ट कमाल चावला को 2 के मुकाबले में 4 फ्रेम से शिकस्त दी थी। नाज़रीन, इसके साथ ही खबरनामा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। आप हमारे साथ रहे, आपका बहुत शुक्रिया। रिजवान रौनक और उस्मा चौधरी को अपनी न्यूज़ टीम के हमरा दीजिए इजाज़त। PTV न्यूज़ पर यहाँ वक्त एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। हमारे साथ रहेगा।